अनमोल पिंकी की भेजी हुई एक गोली खाएं और खुशी के हार्मोन्स 100 गुना बढ़ाएं, सेकंडों में रॉकेट बन जाएं और आसमानों की सैर कराएं। आखिर ऐसा क्या था अनमोल पिंकी के गोल्डन और सिल्वर जार्स में कि लोग इस औरत के दीवाने हो गए। पुलिस इस पर हाथ डालने से डरती रही और वो खुद धड़ल्ले से ये मकरू धंधा और ब्लैकमेलिंग करती रही। पॉश इलाकों में मौजूद स्कूलों, कॉलेजों और नामवर यूनिवर्सिटियों के तलबा को रैंडम ड्रग टेस्ट के दायरे में लाने का हालिया फैसला कोई मामूली बात नहीं है। अब बड़े बड़े बुर्ज गिरेंगे, बड़े बड़े नाम सामने आएंगे कि कौन इस मकरू धंधे में पांचे ऊपर करके उतरा हुआ था। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अनमोल पिंकी अपने इस हाई टेक राइडर्स नेटवर्क के जरिए आखिर क्या बेचती रही है, ये जहर किस कीमत पर सप्लाई होता था, और सबसे अहम सवाल ये कि वो कौन लोग थे जिन्हें ये औरत अपनी उंगलियों पर नचाती और ये मोहलिक जहर खिलाती रही है। पहले ये जान लीजिए कि कौन सी ड्रग्स किस तरह इंसानी दिमाग को चाटती है। साइंसी और तिब्बी एतबार से देखा जाए तो अनमोल पिंकी का हमारे तालीमी इदारों में सप्लाई करदा ये जहर, जिसमें खालिस कोकेन और मेथएम्फेटामीन यानी आइस शामिल है, इंसानी आसाबी निजाम के लिए एक एटम बम की हैसियत रखता है। हमारे दिमाग में एक कुदरती केमिकल होता है जिसे डोपामाइन यानी खुशी और सुकून का हार्मोन कहा जाता है। आम जिंदगी में यह हार्मोन तब खारिज होता है जब हम कोई कामयाबी हासिल करते हैं या खुश होते हैं, लेकिन जब कोई नौजवान कोकेन या आइस की गोली लेता है तो यह केमिकल दिमाग के अंदर डोपामाइन के इखराज को कुदरती हद से अचानक 100 गुना बढ़ा देता है। यही वो मरहला है जहां इंसान सेकंडों में रॉकेट बन जाता है और खुद को दुनिया का ताकतवर तरीन जिस्म समझने लगता है। दिमाग इंतहाई मुतहर्रिक हो जाता है, जिसकी वजह से 24 घंटे तक ना भूख लगती है, ना प्यास और ना ही नींद आती है। अनमोल पिंकी का कार्टेल नौजवानों की रोजमर्रा की नफ्सियाती उलझनों को अपना सबसे बड़ा हथियार बनाता रहा है। जब कोई स्टूडेंट कहता है कि मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही, उस पर फोकस नहीं किया जा रहा, मेरा वजन बढ़ रहा है, मेरे पास वक्त की कमी है या रिश्तों की नाकामी के बाद जहनी दबाव है, तो यह नेटवर्क उन्हें यकीन दिलाता है इन तमाम मसलों का वाहिद हल पिंकी के इन सिल्वर और गोल्डन जार्स में बंद है। लेकिन ये आर्जी आसमानों की सैर दरअसल एक भयानक शराब है। जैसे ही इस जहर का असर उतरता है, दिमाग का पूरा निजाम मफलूज हो जाता है और जिस्म का शुगर लेवल अचानक 0 पर आ गिरता है। इसके बाद शुरू होता है वो हौलनाक हैंगओवर, जिसमें हड्डियां तड़पती हैं, मुंह और दांतों में शदीद दर्द उठता है और आसाब पर ऐसा जुनून सवार होता है कि सामने कोई भी खड़ा हो, दिल करता है उसे जान से मार दिया जाए। इस लत के शिकार नौजवान जहनी तवाजुन खो बैठते हैं, न सिर्फ दूसरों पर बल्कि खुद अपने आप पर भी वहशियाना हमले कर देते हैं और खुदकुशी के इरादे इनके दिमागों में घूमने लगते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे बराए मंशियात की रिपोर्ट से बताती हैं कि पाकिस्तान में 70 लाख से ज्यादा अफराद नशे की लत में मुब्तला हैं, जिनमें केमिकल्स और सिंथेटिक ड्रग्स का इस्तेमाल खतरनाक हद तक बढ़ रहा है। माहिरीन नफ्सियात भी ये कहते हैं कि खवातीन और लड़कियों का रुझान खुद ब खुद इस लत की तरफ नहीं होता, बल्कि अक्सर औकात इनके करीबी दोस्त, बॉयफ्रेंड्स या बाअसर लोग जिनसी तस्कीन और ब्लैकमेलिंग के लिए उन्हें इस जहर का आदी बनाते हैं। एक बार जब कोई लड़की इस घिनौने जाल में फंस जाती है तो वो ज़हनी तौर पर इतनी मजबूर हो जाती है कि वो सिर्फ नशे की खातिर अपनी इज्जत और जिंदगी तक दांव पे लगा देती है। यहां तक कि पौश इलाकों के घरों में मौजूद लड़कियां अपने ही वालिदैन को नशावर गोलियां खिलाकर रातों को बाहर चली जाती हैं और घर वालों को कानो कान खबर नहीं होती। बहाली मराकज के इंकशाफात के मुताबिक अब सिर्फ आम तबका नहीं बल्कि तालिबात, एयर होस्टेसेस और नर्सेस के पूरे ग्रुप्स इस पोशीदा कैंसर का शिकार हो रहे हैं। जहां अब दाल घी शायद मुश्किल से मिले, लेकिन यह केमिकल वाला जहर आसानी से दस्तयाब है। यह हौलनाक खेल नया नहीं, बल्कि इसकी तारीख दूसरी जंग अजीम के जर्मन फौजियों और एडोल्फ जैसे सफाक आमिरों से मिलती है, जिन्होंने जंगें जीतने के लिए अपने सिपाहियों को यह केमिकल खिलाया था। मगर अफसोसनाक बात यह है कि जो जहर आलमी जंगों में फौजियों को वहशी बनाने के लिए इस्तेमाल होता था, वो आज अनमोल पिंकी के 800 से ज्यादा हाई प्रोफाइल फिक्स्ड कस्टमर्स और मोटरसाइकिल सवार राइडर्स के जरिए क्लिफ्टन और डिफेंस की गलियों में सरेआम बिक रहा है। कानून नाफिज करने वाले इदारों की चश्मपोशी का यह आलम है कि मुजरिम बरसों मफरूर रहकर भी अपना नेटवर्क चलाते हैं, जिसकी वजह से ये नौजवान माशरे के लिए एक चलता फिरता टाइम बम बन चुके हैं। इस्लामाबाद का बदनाम जमाना जाहिर जाफर केस इस वहशत की सबसे बड़ी मिसाल है, जो इसी नशे का रसिया था। यही नहीं, सिक्योरिटी रिपोर्ट्स तो यहां तक बताती हैं कि संगीन जराइम के मुर्तकिब मुजरिम और दहशतगर्द भी वारदात से कबल इसी केमिकल का ओवरडोज लेते हैं, ताकि उनके अंदर से खौफ, हमदर्दी और इंसानियत का हर एहसास मुकम्मल तौर पर खत्म हो जाए। ये नौजवान स्कूलों के जमाने से शराब और चर्च से शुरुआत करते हैं और फिर कॉलेज तक पहुंचते पहुंचते आइस और कोकेन जैसे मोहलिक केमिकल्स को अपना ड्रग ऑफ चॉइस बना लेते हैं।
جس کے بعد نشے کی رقم پوری کرنے کے لیے چوری چکاری ان کا معمول بن جاتی ہے۔ نوجوان نسل کو اس دلدل میں دھکیلنے کے لیے صرف خالص منشیات ہی نہیں بلکہ مارکیٹ میں دستیاب بعض انرجی ڈرنکس بھی ایک پوشیدہ خطرے کے طور پر استعمال ہو رہی ہیں۔ ماہرین کے مطابق کچھ ڈرنکس میں ایمفیٹامائنز کے ایسے ہلکے اجزاء پائے جاتے ہیں جو وقتی طور پر توانائی کا جھوٹا بھرم پیدا کر دیتے ہیں۔ اگرچہ عام ملنے والی ڈرنکس میں صرف کیفین یا دیگر محرکات کی بھاری مقدار ہوتی ہے اور ان میں باقاعدہ ایمفیٹامین شامل نہیں ہوتا، لیکن ان کا اندھا دھند استعمال بھی جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے۔ گجرانوالہ میں عید کے موقع پر 4 کزنز کا صرف انرجی ڈرنکس کے اوور ڈوز کے باعث اچانک جاں بحق ہو جانا اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ نوجوان نسل عارضی توانائی کی تلاش میں کس قدر اندھی ہو رہی ہے۔ پنکی کے ان مخصوص سلور اور گولڈن برانڈڈ جارز میں بند ہائی کوالٹی کوکین اور سنتھیٹک ڈرگز کی قیمت 25,000 سے 40,000 روپے فی گرام تک ہوتی تھی۔ اتنی مہنگی منشیات ہونے کی وجہ سے اس کا خریدار کوئی عام طبقہ نہیں تھا، بلکہ اس کے جال میں پھنسنے والے امیرزادے، بزنس مینز اور اشرافیہ کے لوگ تھے۔ سب سے ہولناک انکشاف یہ سامنے آ رہا ہے کہ یہ زہر اب صرف لڑکوں تک محدود نہیں رہا، بلکہ پوش علاقوں کے نجی اسکولوں، نامور کالجوں اور یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے اچھے اور معزز گھرانوں کی طالبات لڑکیاں اس نیٹ ورک کا سب سے آسان ہدف بن رہی ہیں۔ پنکی ان امیرزادوں اور لڑکیوں کو پہلے اس لت پر لگاتی اور پھر ان کی مجبوریوں کا فائدہ اٹھا کر انہیں بلیک میل کرتی تھی۔ اس ہائی کلاس زہر کی قیمت نے جہاں کئی امیر گھرانوں کے چراغ گل کر دیے، وہاں کئی نوجوانوں کو خودکشی کے دہانے پر پہنچا دیا۔ پوش اسکولوں، کالجوں اور نامور یونیورسٹیوں کے طلبہ کو رینڈم ڈرگ ٹیسٹ کے دائرے میں لانے کا حالیہ فیصلہ اسی لیے کیا گیا ہے کہ اب کوئی نہیں بچ سکے گا، لیکن جو اس لت میں مبتلا ہو چکے ہیں ان کا کیا؟ دیکھیں، ایک بڑا المیہ یہ بھی ہے کہ عالمی طبی جرائد کے مطابق پاکستان میں سالانہ صرف 30,000 مریضوں کے علاج اور بحالی کی گنجائش موجود ہے، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 70 لاکھ سے بھی زائد ہے۔ اس پر ستم یہ ہے کہ منشیات کی روک تھام کے سرکاری اداروں کے بحالی مراکز میں داخلے کے لیے مہینوں انتظار کرنا پڑتا ہے، اور وہاں مریضوں کے ساتھ انسانوں والا نہیں بلکہ جانوروں جیسا برتاؤ کیا جاتا ہے۔ سرکاری سینٹرز میں دوا مانگنے پر بیلٹوں سے بدترین تشدد، مار پیٹ اور سینکڑوں مرتبہ اٹھک بیٹھک کروانا عام سی بات ہے، جس کے باعث مریضوں کے دلوں میں نفرت بیٹھ جاتی ہے اور وہ سینٹر سے باہر آتے ہی اسی دن دوبارہ نشہ شروع کر دیتے ہیں۔ منشیات کو چھوڑنے کا ابتدائی عمل، جسے ڈی ٹاکسیفیکیشن کہتے ہیں، انتہائی تکلیف دہ ہوتا ہے، جس میں مریض کو شدید جسمانی درد کے ساتھ خودکشی کے خیالات بھی آتے ہیں۔ نشہ چھوڑنے کے بعد بھی یہ لوگ عام زندگی آسانی سے نہیں گزار سکتے، کیونکہ یہ شدید غصے میں رہتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پر لگا کر دوبارہ نشے کی طرف راغب ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں جہاں والدین اپنے بچوں کو لاوارث چھوڑ دیتے ہیں، وہاں نجی بحالی مراکز میں ملنے والی محبت اور نفسیاتی معاونت ہی ان کی واحد امید ہو سکتی ہے۔ خیر، ایک بار پھر انمول پنکی کی طرف آتے ہیں۔ وفاق اور پولیس کی مشترکہ GIT اب انمول پنکی اور اس جیسی ان تمام کالی بھیڑوں، بااثر چہروں اور سہولت کاروں کے گربانوں تک پہنچ رہی ہے جنہوں نے کروڑوں روپے کی رشوت کے عوض اس کارپوریٹ ڈرگ کارٹل کو تحفظ فراہم کیا تھا۔ یہ کریک ڈاؤن اب نجی تعلیمی اداروں کے مانیٹرنگ نظام کو مکمل طور پر بدلنے جا رہا ہے۔ والدین کو اعتماد میں لے کر کیے جانے والے یہ رینڈم ٹیسٹ اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ کراچی میں کلفٹن اور ڈیفنس کے پوش اسکولوں سے لے کر لاہور اور اسلام آباد کے ہائی پروفائل تعلیمی اداروں تک پھیلا ہوا یہ نیٹ ورک جڑ سے اکھاڑ پھینکا جائے، کیونکہ انمول جیسی مجرم کو گرفتار کرنے کے بعد بھی ملک سے ڈرگز کا خاتمہ کرنے کا یہ انمول موقع ہمارے ہاتھ سے نکل گیا تو پھر شاید ہی پاکستان کبھی ڈرگ فری کنٹری ہونے کا خواب دیکھ سکے۔